सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकानिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पहला काम जो 3 काम करने वाला बाप है और वो जन्नत में हम दो इतने करीब होंगे, उसमें से पहला काम कि बेटी की पैदाइश पर खुशी करें। बेटी पैदा हो तो खुशी करें। दूसरी चीज उसका अच्छा नाम रखें। अच्छा नाम क्या है, इस पे बार बार तकरीरें हो चुकी है। अच्छा नाम यह है कि बुजुर्गों के नाम पर अपनी औलाद का नाम रखें। ये जो हमने अपनी तबीयत से ये नए नाम के चक्कर में अब नाम क्या रखते हैं, अल्मास, रुबीना, ये नाम नए नाम है। सानिया, ये नए नाम है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, शबाना, ये नए नाम। शबाना कोई नाम है, अल्मास कोई नाम है, रुबीना कोई नाम है, ये कोई नाम नहीं। शबाना कहते हैं रात को। अगर आपकी बेटी रात की तरह हो जाए तो, अगर आपकी बेटी रात की तरह हो जाए तो शबाना का मतलब रात होता है कि उसको कोई रात कह के पुकारे, कोई लैल कह के पुकारे, अजीब सी बात है। अब कुछ लोग सिदरा भी नाम रखते हैं। सिदरा, मैं अगरचे इसको नाजायज और जायज सी बात है, शबाना नाम भी कोई नाजायज नहीं है, लेकिन सिदरा बेरी के दरख्त को कहते हैं। सिदरा बेरी के दरख्त को कहते हैं। तो कम से कम आप उसका नाम रखें। किसी ने नाम तहरीम भी रखा है। तहरीम, ये जो तहरीम है ये हराम करने वाली को कहते हैं। तहरीम मतलब, हाँ, अब लोग कहते हैं कि कुरान में ना तहरीम, सूरह तहरीम है, तो आपको हैरत होना चाहिए कि हर कुरान में जिसका जिक्र आया है तब उसका नाम अपनी बच्ची और बच्चे के नाम पे रख दें, तो फिर कुरान में तो फिरौन भी है, फिरौन में तो इबलीस भी है, कुरान में तो इबलीस भी है, कुरान में तो जो वो फिर नमरूद का तस्करा भी है, कुरान में तो याजूज और माजूज का तस्करा भी है। इसी तरीके से कुरान में हारूत और मारूत का तस्करा भी है, फिर कुरान में अबू लहब का नाम भी है। तो कम से कम कुरान में जिनका जिक्र आया है तो पहले आप देख तो लें कि उसका माना क्या है, कुरान के अंदर किस माना में कौन सी चीज बयान की गई है। कुरान की हर आयत हमारे लिए अजमत वाली है, कुरान की हर आयत हमारे लिए ताजीम वाली है। लेकिन बात इतनी है, कुरान ने किसी चीज का तस्करा तारीफ के साथ किया है और किसी चीज का तस्करा बेजारी के साथ किया है, तो कम अज कम हमें यह पता होना चाहिए कि कुरान हमें कहना क्या चाहता है, कुरान हमें हमसे क्या मुतालबा करता है, कुरान हमसे क्या बात करता है। आपको मशवरा देना चाहता हूं, बहुत संजीदगी के साथ अपने बच्चों का नाम बुजुर्गों के नाम पे रखें। आप देखिए हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने अपनी सबसे चहीती बेटी का नाम अपनी चची और अपनी दादी के नाम पे रखा। हुजूर की दादी का नाम फातिमा था, हुजूर की चची का नाम फातिमा बिन्त असद था, हुजूर ने अपनी चहीती बेटी का नाम फातिमा रखा। ये और बात है कि ये फातिमा बड़ी अजीम है। आका फरमाते हैं कि मैंने अपनी बेटी का नाम फातिमा इसलिए रखा कि फातिमा कहते हैं अलग होने वाली को, सबसे जुदा होने वाली को फातिमा कहते हैं। यानी फातिमा का नाम अब फातिमा इसमें बामुसम्मा ये हो गया कि वो सबसे अलग है। सबसे अलग इस तरह से है कि कोई औरत रसूलुल्लाह के मुशाबे नहीं हो सकती। सैयदा फातिमा हुजूर के मुशाबे हैं, सूरत में मुशाबे, आंखों में मुशाबे, पेशानियों में मुशाबे, गुफ्तगू में मुशाबे, चलने में मुशाबे, बोलने में मुशाबे। हत्ता के उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल गुफ्तगू के लिए जिन अल्फाज का इंतखाब करते थे, सैयदा फातिमा ज़हरा भी जब गुफ्तगू करती थी तो उन्हीं अल्फाज के साथ गुफ्तगू करती थी। हमें महसूस नहीं होता था कि आमिना का लाल बोल रहा है या फिर उस लाल की शहजादी गुफ्तगू कर रही है। इस तरह सैयदा फातिमा ज़हरा का अंदाज था, चलने का अंदाज बाबा की तरह, बल्कि यूं लगता था जैसे अर्श फर्श पर आ गया हो। जब सैयदा फातिमा ज़हरा
زہرا کو لوگ چلتے دیکھتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے عرش فرش پر آ گیا ہو، یا ایسا لگتا تھا جیسے قرآن پر صاحب قرآن انگلی پھیر رہا ہو۔ اس انداز سے وہ چلتی تھی، ان کے چلنے کا انداز یہ تھا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھا۔ پھر یاد رکھیں اس فاطمہ کی شان یہ ہے، آقا فرماتے ہیں کہ فاطمہ کا جو مطلب ہوتا ہے وہ جدا کرنے کی ہوتا ہے۔ جو فاطمہ سے عقیدت اور محبت کرے اللہ اس کو جہنم سے جدا کر دے گا۔ اور پھر سیدہ فاطمہ الزہرا کا نام فاطمہ ہے، لیکن ان کے القابات ہے۔ میرے سرکار نے ان کو بطول کہا ہے، میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بطول کہا ہے، اور بطول کا مطلب ہوتا ہے سب سے کٹ کر خدا کی ہو جانے والی۔ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، کہ سب سے کٹ کے اسی سے ہو جاؤ۔ یہ تبتل سے بطول ہے، تبتیلا بطول یعنی سب سے کٹ کر خدا کی ہو گئی۔ اللہ سے وہ تعلق پیدا کیا کہ پوری پوری رات ایک سجدے میں گزار دیتی تھی۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھا، اور بعد میں پھر آپ دیکھیں امام حسین کی بیٹیاں ہیں، ایک کا نام فاطمہ صغرا ہے، ایک کا نام فاطمہ کبریٰ ہے، جنہیں ہم کبھی حضرت صغرا کہتے ہیں، کبھی ہم حضرت سکینہ کہتے ہیں۔ امام حسین نے اپنی امی کے نام پر اپنی بیٹیوں کا نام رکھا۔ پھر اس کے بعد آپ نیچے چلے جائیں تو آپ کو کثرت سے فاطمہ نام نظر آئے گا، پھر آپ دیکھیں گے کہ کسی کا نام عائشہ نظر آئے گا، آپ اسی طریقے سے دیکھیں گے کسی کا نام صفیہ نظر آئے گا۔ یہ بزرگوں کے نام پر ہے، اور ان ناموں کی برکتیں بھی نصیب ہوتی ہے، اس لیے کہ جب آپ اپنے گھر کے اندر کسی کا نام اپنے بچوں کا نام کسی بزرگ کے نام پہ رکھتے ہیں تو پھر ان کا اثر بچوں کے اندر پیدا ہوتا ہے۔ اب آپ اپنی بیٹی کا نام جو ہے ٹینس کی کھلاڑی کے نام پہ ثانیہ رکھیں تو پھر وہ اچھل کودی کرے گی اور کیا کر سکتی ہے۔ اسی طریقے سے آپ کسی فلم کی جو ہے وہ اداکارہ کے نام پہ نام رکھیں، کوئی سیریل چل رہا ہو، جیسے مثال کے طور پہ جو سیریل زیادہ چلتا ہے اس سیریل کے نام پہ لوگ بچوں کا نام رکھنے لگتے ہیں، تو پھر وہ سیریل کا اداکار جو ہوگا وہ ننگا دھڑنگا، وہ زانی شرابی، وہ ماں باپ کا باغی، آپ بتائیں ان کے نام پر آپ اپنے بچوں کے نام رکھیں گے تو پھر ان کے اندر وہی صفات پیدا ہوگی۔ اپنے بچوں کا نام، اپنی بیٹیوں کا نام، اپنے بیٹوں کا نام، اپنے پوتوں کا نام، اپنی پوتیوں کا نام بزرگوں کے نام پہ رکھے۔ اور 1450 سال میں جتنے بزرگ گزرے ہیں اللہ کی عزت کی قسم ایک سے ایک نام ہے۔ اور پھر ادھر مردوں میں نام کیا ہوتا تھا، دادا کا نام بھی محمد، باپ کا نام بھی محمد، پوتے کا نام بھی محمد، اتنا کثرت سے نام محمد ہوتا تھا۔ ارے بلکہ مسلمانوں کو نام محمد سے پیار اتنا ہوتا تھا کہ جس کا نام پتہ نہیں ہوتا وہ اس کو بھی محمد ہی کہہ کر کے پکارا کرتے تھے۔ یہ حال تھا مسلمانوں کا نسبت مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اور آج بھی میں نے دیکھا ہے کہ مدینہ منورہ کی تہذیب ہے، وہ کسی کو بھی پکاریں گے تو نام سے نہیں پکارتے، محمد ہی کہہ کے پکارتے۔ مدینہ شریف کے لوگ آج بھی ہر مرد کو محمد کہہ کے پکارتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ میرے آقا فرماتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اگر کوئی اپنی اولاد کا نام میرے نام پہ میری محبت میں محمد رکھے تو اللہ تعالیٰ اس پر اور اس کے باپ پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیتے۔ پھر آپ جو چاہے نام پکارنے کے لیے رکھیں۔ اور بیٹیوں کے نام بھی دیکھو کتنا پیارا نام ہے، ام کلثوم، کتنا پیارا نام ہے زینب، کتنا پیارا نام ہے فاطمہ، کتنا پیارا نام ہے خدیجہ، کتنا پیارا نام ہے میمونہ، کتنا پیارا نام ہے صفیہ، کتنا پیارا نام ہے ام سلمہ، ام حبیبہ، یہ کتنے عظیم نام ہے۔ پھر اس کے بعد ایک ناموں کا طویل سلسلہ ہے، حضرت نفیسہ مصری، یہ حضرت امام جعفر صادق کی بہو تھی، اپنے وقت کی بہت بڑی ولیہ تھی۔ رابعہ بصری، یہ کتنی عظیم ولیہ خاتون تھی۔ اس طریقے سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانوں کے نام دیکھے، اماں عائشہ صدیقہ کا نام، پھر ان کا لقب حمیرہ، یہ سارے نام ہیں، ان ناموں میں برکت ہے۔ اور ان ناموں کو آپ پکاریں گے تو آپ کو ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں بھی ملے گی، ہر حرف کے بدلے۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں، وہ ذرا سا وہ تاریخ کے حساب سے نام نکال کر کے دیں، تاریخی نام نکال کر کے دیں۔
अलीफ से होना चाहिए और बा से होना चाहिए और इससे होना चाहिए। अरे छोड़ यार, ये सब क्या तारीख और जोग्राफिया लगा रखा है। अपने आकाओं के नाम पे रखो ना, अपने आकाओं के नाम पे रखो। अंबियाए किराम के नाम कैसे? उज़ैर अलैहिस्सलाम, शुऐब अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़ुल्किफ्ल अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हज़रत शाया अलैहिस्सलाम, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत जो है मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद, अय्यूब, यूसुफ। ये नाम है, कैसे कैसे नाम है, क्या प्यारे प्यारे नाम है। इन नामों को कुरान ने बयान फरमाया है। नाम अच्छे रखो। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं बेटी पैदा हो तो खुशी करे, नाम अच्छा